वेलकम बैक। वफाक में ज़राई टैक्स से मुताल्लिक़ कानून साजी के बाद सिंध काबीना ने भी कल फौरी इजलास बुला लिया। पार्लिमानी अरकान को आगाह कर दिया गया। ज़राई टैक्स के नफाज का बिल मंजूर कराया जाएगा। सिंध काबीना का इजलास पीर को सुबह 9 बजे होगा। ज़राई का कहना है इजलास में पार्लिमानी वजीर को रवा इजलास से बिल मंजूर कराने की हिदायत की गई है। ज़राई आबादकारों पर टैक्स नाफिज किया जाएगा। ज़राई का कहना है सालाना 15 से 45% ज़राई टैक्स नाफिज किया जाएगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने पार्लिमानी पार्टी में गुफ्तगू करते हुए कहा, पीपल्स पार्टी कौमी जमात है, तीनों सूबे ज़राई टैक्स नाफिज कर चुके हैं। जब तक IMF के कर्जदार हैं उनकी मर्जी से टैक्स लगाना पड़ेगा। कराची समेत मुल्क भर के लिए माही एडजस्टमेंट की बिजली सस्ती होने का इम्कान है। तकसीम कार कंपनियों ने बिजली तकरीबन 2 रुपये फी यूनिट सस्ती करने के लिए नेपरा से रुजू कर लिया। सार्फिन को 52 अरब 12 करोड़ के रिलीफ के लिए दरख्वास्त दायर कर दी गई है। दरख्वास्त रवा माली साल की दूसरी समाही एडजस्टमेंट की मद में कराई गई। नेपरा की जानिब से डिस्कोर्स की दरख्वास्त पर समाअत 12 फरवरी को होगी। नेपरा के मुताबिक कैपेसिटी चार्जेस की मद में 50 अरब 66 करोड़ रुपए की कमी मांगी गई है। ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन नुकसानात में 2 अरब 66 करोड़ रुपए की कमी की दरख्वास्त की गई। नेपरा के मुताबिक ऑपरेशंस की मद में 2 अरब 59 करोड़ रुपए मांगे गए। अक्टूबर ta दिसंबर 2024 की समाही एडजस्टमेंट का इतलाक के इलेक्ट्रिक पर भी होगा। आर्मी चीफ ने अपने दौरे बलूचिस्तान के दौरान पाकिस्तान के दुश्मनों को वाज़ेह पैगाम दे दिया। कहते हैं जो लोग गैर मुल्की आकाओं की प्रॉक्सी हैं उन्हें अच्छी तरह पहचानते हैं। कौम और अफवाज की मुश्तरका कुव्वत से दोस्तनुमा दुश्मनों को हर सूरत शिकस्त दी जाएगी। उन दुश्मनों का शिकार करेंगे चाहे ये कहीं भी छुपे हों। आर्मी चीफ ने दौरे बलूचिस्तान के दौरान शहीद जवानों की नमाज जनाजा में शिरकत की और CMH क्वेटा में जख्मियों की अयादत की। और अब आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आइंदा हफ्ते का नया जजेस ड्यूटी रोस्टर जारी कर दिया गया है। नए जजेस कल से केसेस की समाअत के लिए दस्तयाब होंगे। हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद उनसे जान लेते हैं। हुसैन बताइएगा। पेशरफ्त हुई है। गुज़श्ता रात जो नोटिफिकेशन आया था 3 नए जजेस ट्रांसफर हुए थे। नया जजेस रोस्टर जो है वो जारी हुआ है और तीनों जजेस जो है ट्रांसफर होने वाले कल से दस्तयाब होंगे और आइंदा हफ्ते समाअत के लिए तमाम 13 जजेस जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए तैयार होंगे, दस्तयाब होंगे। 3 फरवरी से 7 फरवरी तक 6 डिवीजन बेंचेस जबकि 13 सिंगल बेंच जो है वो मौजूद होंगे। जस्टिस समद रिफत सिर्फ 7 फरवरी को दस्तयाब नहीं होंगी। जजेस रोस्टर के मुताबिक पहला डिवीजन बेंच चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस इनाम अमीन मिनाज पर मुश्तमिल है, जबकि दूसरा डिवीजन बेंच नए जजेस जो आए हैं उन पर मुश्तमिल होगा, जो कि दूसरा डिवीजन बेंच जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस खादिम हुसैन सोनो पर मुश्तमिल होगा। इसी तरह तीसरा, चौथा और जो 6 डिवीजन बेंच हैं वो दस्तयाब होंगे। नए जजेस जो हैं वो गुज़श्ता रात ही ट्रांसफर हुए थे और कल से ही वो जो है वो समाअत के लिए दस्तयाब होंगे। नया जजेस रोस्टर जो है वो हाई कोर्ट की जानिब से जारी कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया हुसैन अहमद चौधरी तफसीलात के लिए। चेयरमैन डिसिप्लिनरी कमेटी इस्लामाबाद बार काउंसिल अली मब्बासी कहते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजों की हालिया तयनातियां मुस्तरद करते हैं। फैसले के खिलाफ कल वकला कन्वेंशन में आइंदा का लाहे अमल तय करेंगे। वकला कल अदालती कार्रवाई का बायकॉट करेंगे। आज की वकला बरादरी इन ट्रांसफर की मजम्मत करती है और इन्हें रद्द करती है। हमने ये फैसला किया कि कल 3 फरवरी 11 बजे हम इस्लामाबाद बार काउंसिल के ज़ेर तमाम डिस्ट्रिक्ट बार और हाई कोर्ट बार की कोलैबोरेशन के साथ एक मुल्क गिर अजीम शान कन्वेंशन का इनेकाद करने जा रहे हैं, जिसमें हम आइंदा का लाया अमल का भी हम ऐलान करेंगे। कल इस्लामाबाद में मुकम्मल हड़ताल की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में भी, हाई कोर्ट्स में भी और स्पेशल ट्रिब्यूनल्स में भी मुकम्मल हड़ताल का हम ऐलान करते हैं। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत इजलास में एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट की तंजीमी तश्कील नौ का फैसला कर लिया गया है। एक्ट के जरिए एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट की जगह खुद मुख्तार एंटी करप्शन अथॉरिटी कायम की जाएगी। इजलास के मुख्तलिफ पहलुओं समेत दीगर अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। मुजवज़ा कानून के तहत एंटी करप्शन की मखसूस फोर्स कायम की जाएगी। पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए मुतालिका शोबे के माहिरीन को भर्ती भी किया जाएगा। बेख्तियार लोगों से हम क्या मुज़ाकरात करें। PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर का कहना है जब तक बानी नहीं कहते मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं। उन्होंने कहा जिस थाने की हदूद से PTI कारकुन गायब होगा
اس کے سامنے مظاہرہ کریں گے. کارکن اگر بازیاب نہ ہوا تو آئی جی کے دفتر کے باہر احتجاج کی کال دیں گے. اختیار حکومت ہے تو ہم اس کے ساتھ کیا مذاکرات کرنے والے. جب تک خان ہمیں نہیں کہے کہ وقت تک ہماری کوئی ارادہ نہیں مذاکرات. میں اس دور میں نہ تھا اور نہ میری خواہش تھی نہ میری ضرورت ہے کہ میں صوبائی صدر بنوں. جیل جا سکتے ہیں جو بھگت سکتے ہیں تو ایسے اگریسو لوگوں کو میں انشاءاللہ آگے لے کے آؤں گا. حکومت وقت نے کوشش کی کہ وہ لوگوں کو ہم سے توڑا گیا لیکن جس کا سر پہ عمران خان کا ہاتھ ہوگا ورکر اس کے ساتھ. اس کی کوئی بات نہیں کہ میرے سے کوئی ناراض. ان سب کو اکٹھے لے کے چلیں گے. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ملاقات کی ہے جس میں باہمی دلچسپی، سیاسی امور اور ملک کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. ملاقات میں مذاکرات کے لیے حکومت کی جانب سے مثبت پیش رفت کے باوجود پی ٹی آئی کے رویے پر گفتگو کی گئی. محسن نقوی نے تمام اپوزیشن اور حکومتی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنے میں ایاز صادق کی کاوشوں کو سراہا. کہا ایاز صادق نے حکومتی اپوزیشن جماعتوں کو اکٹھا کرنے کے لیے قابل ستائش کردار ادا کیا. دونوں رہنماؤں نے ملک کی بہتر ہوتی معاشی صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا. ملاقات میں عوامی مسائل کے حل کے لیے کیے گئے حکومتی اقدامات پر بھی بات چیت کی گئی ہے. اب صرف عوام کا سسٹم چلے گا. آرمی چیف سے درخواست کرتا ہوں ملک کے وسائل ظالموں سے چھین کر عوام کو دے دیں. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کراچی میں تقریب سے خطاب میں کہا جمہوریت کا نعرہ لگانے والے عوام کا خون چوستے ہیں، قلم کے بجائے ہاتھوں میں کلاشن کوف دیتے ہیں. گورنر ہاؤس کے دروازے 24 گھنٹے سب کے لیے کھلے ہیں. آج آرمی چیف سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا را اس قوم کے لیے جو آپ کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں. ظالموں سے اس ملک کے وسائل سے جان چھڑا کر یہ وسائل عوام میں بانٹ دے. ہمیں ایسے لوگ نہیں چاہیے جو نعرے تو جمہوریت کے مارے لیکن خون عوام کا چوس لیں اور میرے ان نوجوان بہن بھائیوں کے ہاتھ میں قلم کے بجائے کلشن کوف دے دیں. ایسے نہیں چلے گا. یہ سسٹم وغیرہ سب بند. عوام کا سسٹم چلے گا بس. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کہتے ہیں کہ توانائی بحران کا حل پاک ایران گیس پائپ لائن ہے. ہمیں چاہیے صدر آصف علی زرداری کی پیش رفت آگے بڑھائیں. ایران سے سرحدی تجارت کو فروغ دینا چاہتے ہیں. پاکستانی تاجروں کا وفد جلد ایران کا دورہ کرے گا. ویزا فیس اور آسانیوں سے متعلق ایرانی گورنر جنرل کام کریں گے. پاکستان کی انرجی کرائسس کا حل جو ہے وہ پاک ایران گیس پائپ لائن ہے. اس وقت تک مسئلہ حل نہیں ہو سکتا جب تک ایران پاکستان پائپ لائن جو آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان کا ویژن ہے وہ مکمل نہ ہو. کوشش کریں گے کہ بارڈر ٹریڈ کے حوالے سے جو ہے چیزوں کو آگے بڑھایا جائے. ہم اپنے بزنس مینوں کا وفد لے کے جلدی خرسان رضوی پروونس میں مشہد میں انشاءاللہ جائیں گے. ویزے کے حوالے سے جو بات ہوئی جنرل صاحب نے وعدہ کیا کہ ویزے کی فیس کے حوالے سے بھی اور ویزے میں آسانیاں پیدا کرنے کے حوالے سے بھی یہ جا کے انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے. کشمیر کی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں. ایک بار پھر کشمیر کی تحریک کو منظم کرنے کی ضرورت ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں آج پورے بنگلہ دیش میں ایک ہی مطالبہ ہے، بھارت کو یہاں سے نکالو، پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر بناؤ. یہی زمینی حقیقت ہے. آپ کی طرف ایک بڑی پیش رفت پچھلے دنوں ہوئی ہے. حسینہ واجد کو اگر ایئر لفٹ نہ کیا جاتا تو پتہ نہیں اس کا کیا انجام ہوتا. اس کو اسپیس دے دی گئی اور وہ چلی گئی. اور آج پورے بنگلہ دیش میں یہ مطالبہ ہے کہ ہندوستان کو یہاں سے نکالو اور پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر بناؤ. یہ ایک زمینی حقیقت ہے. اس حقیقت کا ادراک سارے لوگ کر لیں. پاکستان اور ملیشیا میں قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ حتمی مراحل میں داخل ہو گیا ہے. ملیشیا نے معاہدے کا مجوزہ ڈرافٹ پاکستان کے حوالے کر دیا. راجہ محسن اعجاز سے مزید تفصیل حاصل کرتے ہیں. جی راجہ محسن اعجاز. دیکھیے، پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ حتمی مرحلے میں داخل ہو گیا ہے اور ملائیشیا کی جانب سے اس معاہدے کا جو ایک پروپوزڈ ڈرافٹ ہے وہ پاکستان کے حوالے کر دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سفارتی ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ آئندہ چند ہفتوں میں معاہدے پر دونوں جانب سے دستخط کر دیے جائیں گے اور معاہدے پر دستخط نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے دورہ ملائیشیا کے دوران متوقع ہیں. ملائیشیا میں 384 پاکستانی قید مختلف جرائم میں جیلوں میں قید ہیں، جن میں زیادہ تر امیگریشن جرائم، خطرناک منشیات، قتل، اقدام قتل، ڈکیتی، چوری سمیت دیگر جو جرائم ہیں اس میں وہاں پر وہ جیلوں میں ہیں. اور 384 میں سے 187 قیدی ایسے ہیں جو امیگریشن جرائم میں سزا بھگت رہے ہیں.